बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मलकुल मौत कौन है? मलकुल मौत का नाम और काम क्या है? मलकुल मौत ने अल्लाह के मुकर्रब रसूलों और नबियों की जानें कैसे कब्ज की? खुद मलकुल मौत की मौत किस तरह वाक़ई होगी? मलकुल मौत उस फरिश्ते का लक़ब है जो अल्लाह की तरफ से लोगों की जानें कब्ज करने पर मुकर्रर है। उसका नाम इज़राइल है जो अल्लाह का मुकर्रब फरिश्ता है। उसको लोगों की जानें निकालने का फरीज़ा सौंपा गया है। बेशुमार फरिश्ते उसकी मातहती में काम करते हैं, जिनको फरिश्ताए अजल भी कहा जाता है। अगरचे मलकुल मौत किसी का दोस्त नहीं होता, मगर अल्लाह के कई पैगंबर ऐसे भी थे जिनके साथ इज़राइल की खास दोस्ती थी। हजरत इब्राहिम, हजरत इद्रीस, हजरत मूसा और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत इज़राइल के साथ दोस्ती और भाईचारे का रिश्ता कायम था। कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत के असूल के तहत जब इन मोहतरम हस्तियों की मौत का वक्त आया तो इज़राइल ने इनके साथ क्या सलूक किया? हयातुल हैवान के मुताबिक हजरत इब्राहिम और मलकुल मौत के दरमियान खास भाईचारा मौजूद था। उनकी मौत से पहले मलकुल मौत जब भी हजरत इब्राहिम के पास आते मोहब्बत और एहतराम से पेश आते, लेकिन एक दिन जब हजरत इज़राइल हजरत इब्राहिम की रूह कब्ज करने आए तो सलाम करके उनकी तरफ देखना शुरू किया। हजरत इब्राहिम ने कहा, ऐ इज़राइल, आज तुम किस अंदाज से मेरी तरफ देखते हो? मलकुल मौत ने अर्ज की, ऐ इब्राहिम, आपकी जिंदगी के दिन पूरे हुए, अब मैं आपकी रूह कब्ज करने आया हूँ। ये सुनकर हजरत इब्राहिम ने फरमाया, ऐ मलकुल मौत, क्या तुमने किसी ऐसे दोस्त को देखा जो अपने हलील की रूह कब्ज कर रहा हो? इज़राइल ने कहा, मुझे यही हुक्म है, फिर भी अल्लाह ताला से पूछता हूँ। इज़राइल ने अल्लाह ताला के हुजूर जनाबे इब्राहिम की बात पहुँचा दी। अल्लाह ने फरमाया, जाओ मेरे हबीब को पैगाम दे दो। क्या तुमने किसी दोस्त को देखा कि अपने दोस्त की मुलाकात से इनकार कर रहा हो? हजरत इब्राहिम को जैसे ही इल्म हुआ कि मौत अल्लाह से मुलाकात का एक रास्ता है, तो इज़राइल से कहने लगे, ऐ इज़राइल, अल अजल यानी जल्दी कर, मेरी रूह कब्ज कर और मुझे अल्लाह के हुजूर पहुंचा दे। इसी तरह एक दिन हजरत इद्रीस काम से फरागत के बाद बैठे हुए थे कि मलकुल मौत अजनबी सूरत में जाहिर हुए। जब हजरत इद्रीस उनको पहचानने में नाकाम रहे तो उनका नाम पूछा। मलकुल मौत ने कहा कि मैं इज़राइल हूँ। आपने फरमाया कि तुम शायद मेरी जान कब्ज करने आए हो। इज़राइल ने कहा, मैं जान लेने नहीं बल्कि आपके साथ भाईचारा कायम करने आया हूँ। हजरत इद्रीस ने कहा, मैं तेरे साथ भाईचारा उस वक्त करूँगा जब तू मुझे एक बार मौत का तल्ख जायका चखा दे, ताकि मुझे खौफ व इबरत ज्यादा हासिल हो। मलकुल मौत ने कहा कि मैं रज़ाए इलाही के बगैर किसी की जान कब्ज नहीं कर सकता। तब हजरत इद्रीस ने अल्लाह के हुजूर अर्ज की तो इज़राइल को हुक्म हुआ कि हजरत इद्रीस की जान कब्ज कर ले। बस इज़राइल ने हजरत इद्रीस की जान कब्ज कर ली। अल्लाह ने कुछ देर बाद उनको दोबारा जिंदा कर दिया। मलकुल मौत ने पूछा कि मौत की तलही कैसी थी? वो बोले कि जैसे किसी जिंदा जानवर की खाल सर से पांव तक खींची जाती है। इसी तरह जब हजरत मूसा की मौत का वक्त करीब आया तो मलकुल मौत आए और कहा कि अपने परवरदिगार की तरफ से पैगामे अजल कबूल फरमाइए। अल्लाह ने फरमाया है कि ए मूसा, अगर तुम तवील जिंदगी चाहते हो तो किसी बैल की कमर पर दोनों हाथ रख दो। तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे जितने बाल आ जाएंगे उनमें से हर एक बाल के इवज
تمہاری زندگی میں 1 سال کا اضافہ ہو جائے گا۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا اس طویل زندگی کا بھی آخری نتیجہ موت ہی ہے، تو پھر میں اسی وقت موت کے لیے تیار ہوں۔ حضرت یعقوب اور ملک الموت میں گہری دوستی تھی۔ ایک دن جب ملک الموت آئے تو حضرت یعقوب نے پوچھا کیسے آئے ہو؟ ملاقات کے لیے یا روح قبض کرنے کے لیے؟ اس نے جواب دیا ملاقات کے لیے۔ حضرت یعقوب نے فرمایا مجھے آپ سے ایک خاص بات کہنی ہے کہ جب میرا وقت موت قریب آئے تو موت کے وقت سے پہلے مجھے قاصد کے ذریعے خبر دے دینا۔ اسرائیل نے وعدہ کر لیا کہ پہلے قاصد بھیج کر اطلاع کر دوں گا۔ جب ملک الموت ان کی روح قبض کرنے آئے تو حضرت یعقوب نے شکوہ کیا کہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ موت سے پہلے قاصد بھیج کر اطلاع دے دوں گا۔ حضرت اسرائیل نے جواب دیا میں نے وقت سے پہلے قاصد آپ کی طرف روانہ کر دیے تھے۔ حضرت نے پوچھا کون سے قاصد تم نے بھیجے تھے؟ اسرائیل نے جواب دیا پہلا قاصد یہ تھا کہ آپ کے بال سفید ہوئے، دوسرا قاصد یہ کہ آپ کے بدن سے چستی اور توانائی ختم ہوئی، تیسرا قاصد یہ کہ آپ کی کمر جھک گئی اور بڑھاپا آپ پر مکمل طور پر طاری ہو گیا۔ حضرت یعقوب نے فرمایا میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں۔ اللہ کریم نے نبیوں کے سردار جناب رسول خدا کو اپنا محبوب قرار دیا تو سب کے سب فرشتے بھی آپ کے دام الفت کے اسیر ہو گئے۔ اسرائیل بھی آپ سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور آپ کی دوستی کا دم بھرتے تھے۔ ایک دن اللہ نے اسرائیل کو حکم دیا کہ نہایت خوبصورت شکل میں میرے حبیب کی خدمت میں حاضری دو اور نہایت محبت، شفقت، احترام اور نرمی کے ساتھ میرے محمد کی روح مبارکہ قبض کرو۔ پس اسرائیل ایک عرابی کی صورت میں زمین پر اترے۔ اس وقت جناب رسول خدا بی بی فاطمہ کے خانہ اقدس میں تشریف فرما تھے اور بخار میں مبتلا تھے۔ اسرائیل نے در اقدس پر کہا الصلاۃ والسلام علیکہ یا اہل البیت النبوہ، کیا مجھے اندر آنے کی اجازت ہے؟ بنت رسول نے جواب دیا کہ میرے بابا کی طبیعت ناساز ہے۔ اس نے پھر آواز دی تو رسول خدا نے فرمایا اے میری پارہ جگر فاطمہ، یہ اسرائیل ہے، اسے اندر آنے کی اجازت دو۔ اسرائیل نے آ کر عرض کی یا محمد، اللہ نے بعد السلام مجھے حکم دیا کہ آپ کے گھر والوں سے اجازت لے کر آپ کی خدمت میں حاضری دوں۔ اللہ نے زمین و آسمان کی کنجیاں آپ کی خدمت میں بھیجی ہیں اور ساتھ آپ سے ملاقات کی خواہش کا اظہار بھی کیا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا میں ان کنجیوں سے کہیں زیادہ اپنے اللہ سے ملاقات کا شوق رکھتا ہوں۔ پس ملک الموت نے حضرت کی روح مبارکہ کو نہایت تکریم کے ساتھ قبض کر لیا۔ اللہ کریم بحق محمد و آل محمد ہم پر رحم کرے اور ہمارا خاتمہ ایمان کی بہترین حالت میں ہو انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔